इंग्लिश ग्रामर के आज के लेक्चर में हम छोटे फिक्रों को स्टडी करेंगे। और जैसे आपसे बात हो चुकी कि अल्फ़ाबेट्स के बाद जब हम अल्फ़ाबेट्स को मिलाते हैं तो वर्ड्स बनते हैं और वर्ड्स के बाद फिर आगे फ्रेजेस और जुमले हैं। सो आइए बहुत सादा जुमलों से अपनी ग्रामर का आगाज करते हैं। उसमें सबसे पहले दिस एंड इसकी जमा दीज और दैट इसकी जमा दोज। सबसे पहले ये समझें कि ये क्या है। ग्रामेटिकली ये हमारे पास डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव्स हैं और हम इनको प्रोनाउंस के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। अब डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव पहले इसको समझते हैं, उसके बाद हम प्रोनाउंस के तौर पर जहां जहां यूज होते हैं उनसे कुछ सेंटेंसेस बनाएंगे और अपनी ग्रामर का आगाज करेंगे। डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव्स का मतलब क्या है कि ये इशारा करते हैं, एडजेक्टिव्स इशारा करने वाले एडजेक्टिव्स हैं। अब ये क्वेश्चन ज़हन में आ रहा होगा कि एडजेक्टिव क्या होता है। आए समझते हैं कि एडजेक्टिव क्या होता है। एक्चुअली ये ऐसे अल्फाज होते हैं दैट क्वालिफाई अ नाउन, जो नाउन की सिफत को बयान करते हैं, क्वालिफाई करते हैं उसको, बाय मेकिंग इट्स मीनिंग क्लियर, ताकि इस नाउन के जो मानी हैं वो बिल्कुल वाज़िया हो जाएं, फुलर मुकम्मल हो जाएं और मोर एग्जैक्ट या मजीद वाज़िया हो जाएं और कॉल्ड एडजेक्टिव्स। इनको हम एडजेक्टिव्स कहते हैं। आए उर्दू में इसकी जो डेफिनेशन है एडजेक्टिव की उसको समझ लेते हैं कि ऐसे अल्फाज जो इसम के मफहूम को वाज़िया, मुकम्मल और जामिया बनाते हैं और इसकी सिफत यानी खूबी, खामी, तादाद, मिकदार, रंग वगैरह बयान करते हैं, इसमें सिफ्त कहलाते हैं। इसकी एक मिसाल आपको देनी चाहूंगा। बॉय लड़का एक नाउन है। अब वो लड़के की खूबी कह सकते हैं इंटेलिजेंट बॉय, तो इंटेलिजेंट क्या हो गया, एडजेक्टिव। खामी बताएंगे तो डल बॉय, तादाद बताएंगे तो 20 बॉयज, रंग बताएंगे तो फेयर कलर, द कलर ऑफ दिस बॉय इज फेयर। इस तरह से ये क्या करते हैं, ये जो नाउन होता है उसको क्वालिफाई करते हैं, इनको एडजेक्टिव्स कहते हैं। सो हमारे जो दिस एंड दीज हैं या दैट एंड दोज हैं, ये एक्चुअली डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव्स हैं। अब चूंकि मैं जो ग्रामर पढ़ा रहा हूं इसमें एफए और बीए के लोग भी ग्रामर सीख रहे हैं। जो मैट्रिक के बच्चे हैं वो थोड़े कंफ्यूज होंगे कि ये इतनी मुश्किल चीजें आनी शुरू हो गई हैं। मुश्किल नहीं, बस हल्का सा इसको आप समझ लें, ज्यादा डीपली जाने की जरूरत नहीं। आगे जाके हम जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, 8 होते हैं, इनमें एडजेक्टिव भी है, इसको डिटेल में पढ़ेंगे। अभी सिर्फ मैंने आपको इसकी एक डेफिनेशन दी है, डिटेल में एडजेक्टिव आगे जाके हम पढ़ेंगे। सो दिस एंड दीज एंड दैट एंड दोज जो हैं ये डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव्स के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। अब आए इसकी एग्जांपल्स एक दो समझ लेते हैं ताकि आपको क्लियर हो जाए। डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स जो हैं इनमें देखें, दिस बीच वाज क्वाइट एम्प्टी लास्ट ईयर, पिछले साल ये वाला जो बीच था ये खाली था, बिल्कुल खाली था। अब यहां कहा गया दिस बीच। अब बीच होता है, आपको पता है, समंदर का किनारा, बीच। तो ये बीच, ये क्या कहा जा रहा है कि ये बीच, इशारा किया जा रहा है, डिमॉन्स्ट्रेट किया जा रहा है इस एडजेक्टिव को, दिस बीच। इसके बाद देखें, दिस एग्जीबिशन विल बी ओपन अनटिल द एंड ऑफ मई, यानी मई के आखिर तक ये जो नुमाइश है ये खुली रहेगी, दिस एग्जीबिशन। अब दिस कहा गया तो एग्जीबिशन को इसने क्या कर दिया, डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव हो गया। इसके बाद देखें, दीज पीपल कम फ्रॉम दैट होटल ओवर देयर, ये लोग जो हैं ये उस होटल से हैं जो वहां पर मौजूद है, ये उस होटल में रहते हैं, ये उस होटल से आए हैं। सो दीज पीपल, तो पीपल आपको पता नाउन है, उसको डिमॉन्स्ट्रेट किया जा रहा है, दीज पीपल। एडजेक्टिव्स, डिमॉन्स्ट्रेटेड एडजेक्टिव्स, ये आप समझ गए।
اس کے بعد چلیں آئیں دیکھتے ہیں کہ اس کا جو دوسری کوالٹی ہے جو عموماً استعمال ہوتی ہے. ڈیمانسٹریٹڈ ایڈجیکٹیوز میں تو بہت کم یوز ہوتے ہیں، لیکن جو بہت زیادہ یوز ہوتا ہے دس اینڈ دیز کا یا دس اینڈ دیٹ کا، دوز کا، وہ ہے کہ یہ پروناؤن کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں، یعنی تعارفی فاعل کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں. لائک دس از مائی امبریلا، یہ میری چھتری ہے. دیز آر دا اولڈ کلاس رومز، یہ پرانے کلاس رومز ہیں. دوز آر دا نیو ونز، اور وہ والے نئے ہیں. یہ نیو ون کا مطلب ہے نئے والے، تو وہ جو ہیں وہ نئے والے ہیں، وہ نئے ہیں. تو یہاں غور کریں، دس کے بعد از آیا، یہ پروناؤن کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے. نیکسٹ چلتے ہیں، آگے دیکھیں لکھا ہے دس از مائی بردر. اب یہاں غور کریں، پروناؤن جو ہوتے ہیں یہ ایکچولی آئی وی یو ہی شی دے اٹ نیم، یہ پروناؤنز ہوتے ہیں. یہاں پہ آ سکتا ہے کہ علی از مائی بردر، علی میرا بھائی ہے. بٹ علی کی جگہ پہ کیا یوز کیا جا رہا ہے؟ دس از مائی بردر، یہ میرا بھائی ہے. تو پروناؤن کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے نا. تو پروناؤن کے بعد ہم کیا کرتے ہیں؟ از یا آر یا واز یا ور لگا کے جملہ پورا کر لیتے ہیں. دس دیٹ کا جو استعمال ہے یہ یا تو ڈیمانسٹریٹڈ ایڈجیکٹیوز کے طور پہ ہوگا یا پروناؤنز کے طور پہ ہوگا. اب یہاں دیکھیں میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ دس جو ہے اس کے ساتھ آپ از لگا سکتے ہیں پریزنٹ میں اور واز لگا سکتے ہیں پاسٹ میں. جیسے آپ نے یہ کہنا ہو کہ یہ میری چھتری تھی تو آپ کہیں گے دس واز مائی امبریلا، یہ میری چھتری تھی. اگر آپ نے ہے کہنا ہے دس از مائی امبریلا. اگر زیادہ ہوں تو دیز لگائیں گے، یہ میری چھتریاں ہیں، دیز آر مائی امبریلا. سو اگر زیادہ ہیں تو ہم دیز کا استعمال کریں گے، کم ہیں تو ہم ایک ہے اگر تو ہم اس کے لیے دس کا استعمال کریں گے. اسی طرح وہ کو لے لیں، دیٹ وہ کے لیے استعمال ہوتا ہے. وہ فاعل کے طور پہ بھی استعمال ہوگا، کہا جائے گا دیٹ از مائی بردر، وہ میرا بھائی ہے. دیٹ واز مائی بردر، وہ میرا بھائی تھا. دوز آر مائی بردرز، وہ میرے بھائی ہیں. اینڈ دوز ور مائی بردرز، وہ میرے بھائی تھے. یہ آپ نے دیکھا کس طرح سے انگلش گرامر میں دس اور دیز اینڈ دیٹ اینڈ دوز کا استعمال ہوتا ہے. اس میں جو اس کو بنانے کا طریقہ ہے اس کو سمجھ لیں. میں نے آپ کو یہ بتایا، یہ پلس کا نشان جو شو کرا رہا ہے اس کا معنی ہے کہ آپ دس کے بعد یا از لگائیں یا واز لگائیں. تو یہاں غور کریں دوسرے فقرے میں، دیز آر دا اولڈ کلاس رومز، یہ پرانے کلاس رومز ہیں. جمع آ گیا نا، یہ پرانے کلاس رومز ہیں. سو ایز اے پروناؤن اس کو یہاں استعمال کیا جا رہا ہے. یہ دو کوالٹیز آپ نے سمجھ لیں اور آپ نے ہلکا سا جملوں کو بنانا بھی سیکھا.